अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरी मुलाकात एक दरवेश से हुई। वो दरवेश मदीने में था। तो मैंने उससे कहा, दरवेश ये ज़िंदगी क्या है? तो दरवेश ने मुझे कहा, क्यों, क्या हुआ? मैंने कहा, दरवेश मैं जानना चाहता हूँ आखिर ज़िंदगी की हकीकत है क्या, और ज़िंदगी में हमने क्या करना है। तो दरवेश ने कहा, तुम जानना चाहते हो ज़िंदगी क्या है, उसकी हकीकत क्या है, तुम्हें उसका खुलासा चाहिए? मैंने कहा, हाँ दरवेश, मुझे उसका खुलासा चाहिए, आखिर ज़िंदगी है क्या? तो दरवेश ने कहा, इसमें तो बहुत वक्त लगेगा। जैसे कि आप कॉलेज में, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में जाते हो तो अपने 10-12 साल, 16 साल की ज़िंदगी गुजार देते हो, तब जाके आपको एक डिग्री हासिल होती है। तो इसी तरह ज़िंदगी की आपको अगर सारी मालूमात चाहिए तो उसके लिए आपको वक्त लगाना पड़ेगा, मुझे वक्त देना पड़ेगा, ताकि मैं आपको ज़िंदगी की हकीकत बता सकूं। मैंने कहा, दरवेश मुश्किल नहीं है, जितना वक्त मुझ पे हो सकेगा मैं ज़रूर तुम्हें दूंगा, और मैं जानना चाहूँगा कि आखिर ज़िंदगी की हकीकत क्या है। तो दरवेश ने मुझे कहा, ठीक है, फिर आओ मेरे साथ बैठो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि ज़िंदगी की हकीकत क्या है। मैंने कहा, दरवेश हाँ मुझे बताओ, मैं बैठ गया हूँ अब तुम्हारे पास, अब मुझे ज़िंदगी का मकसद, ज़िंदगी की असल हकीकत बताओ, ज़िंदगी है क्या? तो दरवेश ने कहा, ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू हैं, मैं तुम्हें एक टॉपिक एक वक्त में बता सकता हूँ। जैसे कि ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू में से एक सब्र है, एक शुक्र है, एक ना शुक्री है, हसद है, झूठ है, सच है, दिखावा है, ना दिखाने वाली चीज़ें हैं। तो तुम्हें कौन सी चीज़ जाननी है? तो मैंने कहा, दरवेश मुझे सब्र बताओ, सब्र किस तरह किया जा सकता है, आखिर सब्र हमें किस तरह आ सकता है किसी भी चीज़ पे? दरवेश ने कहा, ठीक है, बहुत आसान है, मैं तुम्हें बता देता हूँ, मगर इसके लिए तुम्हें मुझे वक्त देना पड़ेगा। मैंने कहा, दरवेश मसला नहीं है, मैं तुम्हें वक्त दूंगा, मुझे बताओ, मुझे सीखना है ज़िंदगी के बारे में, मुझे सब्र करना सीखना है, मुझे सब्र नहीं आता, मैं हर चीज़ में जल्दी करता हूँ कि बस ये जल्द से जल्द हो जाए, मैं कामयाब भी जल्दी हो जाऊँ, मैं पढ़ लिख भी जल्दी कर लूँ, मैं सब कुछ जल्दी कर लूँ। तो दरवेश ने कहा, ये तो कोई मसला ही नहीं है, सब्र का सबसे आसान तरीका है, क्या तुम्हें करबला याद है? मैंने कहा, दरवेश सब्र का करबला से क्या जाता है? तो उसने कहा, क्यों नहीं जाता, वहीं से तो हमें सब्र सीखने को मिलता है, और वहीं से तो हमें पता पड़ता है कि सब्र करने का कितना बड़ा फल होता है। मैंने कहा, जैसे कि? तो उसने कहा, जो करबला की आखिरी की 3 रातें हैं, उसमें आप देखो कि कितना अहले बैत ने सब्र किया, औलाद अली ने कितना सब्र किया, यहाँ तक कि अपनी गर्दनें कटा दी, मगर उसने यजीद की बैत नहीं की, मौला हुसैन ने यजीद की बैत नहीं की और सब्र किया, सैयदजादे ने सब्र किया। मैंने कहा, दरवेश ये तो तुमने बहुत ही कमाल की बात बताई है, वाकई में सैयदजादे ने तो बहुत ज़्यादा सब्र किया, उसने तो पूरा घर लुटा दिया, यहाँ तक कि अपनी जान में शहादत भी नोश की, और उसके बाद भी कुरान पढ़ा, कुरान की तिलावत करी। उस जैसा सब्र हम में कैसे आ सकता है? हम तो नाना के उम्मत ही हैं, हम तो मौला हुसैन के नाना के उम्मत ही हैं, हम तो बेसब्र हैं, हम तो इस इंसान हैं, हमारे साथ तो शैतान जुड़ा हुआ है। दरवेश ने कहा, कोई बात नहीं, तुम अल्लाह के साथ जुड़ो। तो मैंने कहा, दरवेश अल्लाह के साथ मैं कैसे जुड़ूंगा? तो दरवेश ने मुझे कहा, बंदे तू अल्लाह के साथ बआसानी से जुड़ सकता है। मैंने कहा, वो कैसे दरवेश? दरवेश ने कहा, अल्लाह के साथ जुड़ने का बहुत आसान तरीका है। मैंने कहा, वो कैसे? दरवेश ने कहा, जैसे कि मेरी अभी पेशी है अल्लाह के यहाँ। तो मैंने कहा, दरवेश तुम्हारी पेशी अल्लाह के यहाँ कैसे हो सकती है, तुम तो भी दुनिया में हो। तो दरवेश ने कहा, दुनिया में हो तो क्या मतलब है, क्या मेरी पेशी नहीं हो सकती? मैंने कहा, हाँ बिल्कुल, कैसे हो सकती है, बताओ मुझे। तो दरवेश ने कहा, अभी जब मगरिब की नमाज का वक्त होगा तो मेरी पेशी होगी, मैं नमाज के लिए जाऊंगा, तो मैं नमाज तो पढ़ने जाऊंगा, मगर असल में वहाँ पेश होऊंगा, जो पिछले मैं गुनाह करके आया हूँ, मैं अपने वो गुनाह बख्शवाने जाऊंगा वहाँ पे, और मैं अल्लाह से अपना राब्ता मजबूत करूंगा, कायम करूंगा अल्लाह से, और मैं अपने गुनाहों की बख्शिश मांगूंगा वहाँ पे, या जो मेरे को वहाँ पे सजा मिलनी होगी, वो अल्लाह लापरवाह बेपरवाह माफ़ करने वाला भी है, और चाहे तो ना माफ़ करे। तो तुमने इस यकीन के साथ जाना है कि अल्लाह की रहमत से मैं मायूस नहीं लौटूंगा, अल्लाह मुझे माफ़ करेगा, मेरी पेशी यहाँ पे जो अल्लाह के घर में है वो मुझे माफ़ी ही मिलेगी उसमें, और अल्लाह मुझ पर रहम और करम करेगा। तो मैंने कहा, दरवेश तुम्हारी पेशी है तो मुझे भी साथ ले चलो, मैं भी अपनी पेशी लगवा लेता हूँ, मैंने भी बहुत सारे गुनाह किए हैं। तो दरवेश ने कहा, हाँ बिल्कुल तुम्हारी भी पेशी लग सकती है, मगर अल्लाह के यहाँ कोई किसी का सिफारिश नहीं है, अल्लाह के यहाँ किसी की सिफारिश नहीं चल सकती, सिवाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश है, और वो भी आखिरत में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ दी गई थी कि या आप अपनी आधी उम्मत अभी बख्शवा लें, या फिर आप हशर के लिए सिफारिश की दुआ रख लें। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए आखिरत के लिए वो सिफारिश की दुआ अपने पास रख ली थी।
تو میں نے کہا درویش وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کے لیے سفارش کی دعا رکھ لی تھی. اب اگر دنیا میں نے جو کچھ کیا ہے اور وہاں تک میں اس سے پہلے ہی جو نا بخشا نہ جاؤں اور میں جہنم میں ڈال دیا جاؤں, میری سفارش کی بخشش تک میں نہ پہنچ سکوں, تو دنیا میں کیسے اپنے آپ کو بخشوا سکتا ہوں؟ تو درویش نے کہا آسان طریقہ ہے, وہی جو میرے والا ہے. جس طرح میں ہر نماز میں پیش ہوتا ہوں اور پیشی پہ جاتا ہوں اپنے, تو تم بھی وہی معمول بناؤ. صبح فجر میں اٹھو, اللہ کے یہاں جاؤ, اللہ کے حضور سجدہ کرو اور کہو یا اللہ میں آ گیا ہوں تیرے دربار میں, پیش ہو گیا ہوں, میں نے یہ سب گناہ کیے, میں اعتراف کرتا ہوں, اب تو اپنی رحمت سے مجھے بخش دے, میرے گناہوں کو بخش دے اور مجھ پہ کرم نوازی کر. پھر میں نے کہا درویش سے, میں نے کہا ٹھیک ہے درویش, میں اپنی صبح کی نیند قربان کروں گا اور فجر کی نماز میں جاؤں گا اور اللہ سے یہ ساری فریاد کروں گا, کیا اللہ میری بات سنے گا؟ درویش نے کہا ہاں بالکل وہ تمہاری بات سنے گا, وہ مالک ہے, وہ غفور ہے, وہ رحیم ہے, وہ رحمان ہے, وہ کریم ہے, وہ ستار ہے, وہ جبار ہے, وہ تم پہ بالکل اپنا کرم کرے گا. تم اس کے بندے ہو اور تم اس طرح بولو یا اللہ میں خطا کار ہوں, گناہ گار ہوں, مگر جیسا بھی ہوں تیرا بندہ ہوں, میں تیرے پاس آیا ہوں, میں تیرے سوا آخر جاؤں بھی تو کہاں جاؤں, کس کو سناؤں میں اپنی فریاد, تو مجھے معاف کر, میری خطاؤں کو معاف کر, میرے گناہوں کو معاف کر. تو پھر میں نے درویش سے کہا, میں نے کہا ٹھیک ہے درویش, یہ سب تو میں وہاں پہ کروں گا, اللہ کے بارگاہ میں دعائیں ساری مغفرت کی, اپنے گناہوں کی بخشش کی, ہر چیز کی, مگر مجھے جو صبر کا اصل ٹاپک تھا تم نے اب تک وہ نہیں بتایا. اتنی ساری باتیں تم نے مجھے بتا دی مگر صبر کا پہلو اب تک نہیں بتایا. تو درویش نے پھر سے مجھے کہا کیا تمہیں کربلا یاد نہیں؟ ابھی میں نے تجھے چند منٹ پہلے ہی بتایا تھا کہ کربلا کو یاد کر لیا کر جب تجھے صبر نہ آئے. میں نے کہا ہاں درویش بالکل میں بھول گیا تھا, مجھے یاد آ گیا واقعی. اب مجھے کہیں بھی کوئی بھی مشکل آئے گی, پریشانی آئے گی, میں اللہ کی طرف دیکھوں گا اور میں سید زادے کی اس قربانی کو یاد کروں گا اور اس صبر کو یاد کروں گا, جس سے پھر اللہ تعالیٰ سے میں توفیق مانگوں گا, یا اللہ اس کربلا کے صدقے, ان کے صبر کے صدقے مجھے بھی ہر چیز میں صبر عطا کر. اچھا درویش, صبر تو میں نے سیکھ لیا ہے کہ مجھے کربلا یاد کرنی ہے تو مجھے صبر آ جائے گا انشاءاللہ اللہ کی مدد سے. مگر درویش ابھی تو میں زندگی کے بارے میں اور کچھ بھی جاننا چاہتا ہوں, ابھی تو میری پوری زندگی پڑی ہے, مجھے بہت کچھ جاننا ہے. تو درویش نے مجھے کہا کہ بندے ابھی سے تجھے سب کچھ سیکھ لینا ہے, یہ تو انسٹیٹیوٹ ہے, یہ تو یونیورسٹی ہے, اس کے اندر تو سالوں سال لگ جاتے ہیں, یہاں تک کہ درویش نے بھی اپنی آدھی جوانی نکال دی, اس کے بعد وہ یہاں تک پہنچا ہے. تو تجھے ایک ہی دن میں سب کچھ کیسے بتا دوں, کیسے سمجھا دوں؟ تو ایک ایک چیز کو لے کے چل تاکہ تیرا اس پہ عمل ہو اللہ کی مدد سے. اس کے بعد پھر تو آگے آسانی سے مجھ سے سوال کرنا, میں تجھے ہر چیز کا آسانی سے جواب اللہ کی مدد سے دوں گا اور تجھے زندگی کے ایک ایک خلاصے کو صحیح طرح کھول کے بیان کروں گا. میں نے کہا ٹھیک ہے درویش, انشاءاللہ وہ بھی کامیاب ہوں گے اللہ کی مدد سے, تم بھی کامیاب ہوگے اور میں بھی کامیاب ہوں گا انشاءاللہ اللہ کی مدد سے. مگر درویش کیا تم اس میں کچھ اور بھی مجھے بتا سکتے ہو؟ تو درویش نے کہا نہیں, آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے, پھر کبھی ملاقات ہوگی تو انشاءاللہ ضرور میں تمہیں زندگی کے اور مسئلوں پہ, ٹاپک پہ اور اس حوالے سے تمہیں ضرور بتاؤں گا. اچھا درویش, تو اب ہماری کب ملاقات ہوگی؟ ایک تو تم سوال بہت کرتے ہو. نہیں درویش, میں سوال نہیں کر رہا, مگر مجھے بے چینی ہے, مجھے زندگی کے بارے میں جاننا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر کل فجر کی نماز کے بعد تم مجھے ملنا, تو اس کے بعد ہم بیٹھیں گے اور پھر ایک اور ٹاپک پہ میں تمہیں بتاؤں گا. کل میں تمہارے کو شکر کا طریقہ بتاؤں گا کہ شکر کس طرح کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے درویش, تو کل پھر فجر کی نماز کے بعد انشاءاللہ ملتے ہیں.